अस्सलाम वालेकुम क्लास 7। आज हम नज़म वालदा मरहुमा की याद में के सवाल जवाब करेंगे। किसी को ज़्यादा सवाल जवाब नहीं है। पहले से बताइए किसी की वफ़ात पर कही गई नज़म मरसिया कहलाती है। उसके बाद उन्होंने एक सवाल दिया है कि अल्लामा इकबाल के अशआर याद करके आपने मुकाबला किया। जैसे हमने स्कूल जब खुले हुए थे कोरोना से पहले हमने मुकाबला बज़्म अदब किया था और उसमें बैतबाजी कंपटीशन भी किया था। सही, तो इसके अशार आप अल्लामा इकबाल के याद करेंगे। फिर है नज़्म के पसंदीदा अशार अपनी बयाज़ में नकल कीजिए। जो भी एक डायरी आपने बनाई हुई होती है उस डायरी पे आपने जो है वो नज़्म के अशार लिखने हैं। सही, अच्छा, अब मैं आपको उस नज़्म का मरकज़ी ख्याल लिखवाऊँगी। ज़्यादा कोई सवाल जवाब का काम इसमें है नहीं, आपने देख लिया, मशक़ी काम ज़्यादा नहीं है। सिर्फ 3 वो दिए हैं जो कि याद करना है आपको। सही, तो सिर्फ एक मरकज़ी ख्याल है जो कि आप करेंगे। लिखिए, मरकज़ी ख्याल मैंने बोर्ड पर तहरीर किया हुआ है। मुंजा बाला नज़्म में शायर ने अपनी वालदा के इंतकाल हो जाने के बाद अपने एहसासात और जज्बात को क़लमबंद किया है और बताया है कि माँ के मर जाने के बाद अब कोई उनको दुआ देने वाला ना रहा। सही, ये था इस नज़्म का मरकज़ी ख्याल। और अब हम अगला काम देखते हैं। अगला जो काम है वो सबक पाकिस्तान का है। ठीक है, अच्छा, ये सबक मैंने आपको इसका ज़्यादा रिटर्न वर्क नहीं कराऊंगी कि काफ़ी सारे असबाक के और मंजूमात के रिटर्न वर्क मैंने करा दिए हैं आपको। और अब इंशाअल्लाह ताला जैसे स्कूल खुलेंगे तो जो है वो रिवीजन स्टार्ट होगा आपका। सही, और वो हो सकता है कि रिवीजन में वैसे ऑनलाइन भी ले लूँ। तो इस सबक के सवाल जवाब नहीं करने, इस सबक को सिर्फ मैंने रीडिंग के लिए और आपको मुतालिया देने के लिए पढ़ाया था कि आपको पाकिस्तान के बारे में थोड़ी सी आगाही और मालूमात दे दी जाए। सही, तो इसका रिटर्न वर्क आपने नहीं करना, सवाल जवाब नहीं करने। अच्छा, अब हम करने जा रहे हैं। अब आप उर्दू कवायद कॉपी निकाल लें जी। उर्दू कवायद की कॉपी निकाल लीजिए और सफ़ा नंबर 146 देखिए, पेज नंबर 146। पेज नंबर 146 में आपको नसर निगारी करनी है। नसर निगारी यानी कि वाक़या लिखना। सही, नसर निगारी या वाक़या निगारी। और इसमें टॉपिक दिया हुआ है एक नाकाबिले फ़रामोश वाक़या, किसी सैर का हाल, कोई खुशी का मौका, कोई अलमनाक वाक़या या जब आप बहुत खौफज़दा हुए हों। सही, यानी कि आपको अपनी ज़िंदगी का में पेश आने वाला कोई एक ऐसा वाक़या जिसमें आप बहुत खुश हुए, या फिर कोई एक ऐसा वाक़या जिसमें आपको बहुत खौफ लगा, ख़तरा लगा, या फिर एक ऐसा वाक़या जिसमें कि आप बहुत अफसरदा हुए, बहुत रंजीदा हुए और आपने सोचा, आपके दिल में ख़्याल आए काश अब ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, अच्छा, कैसे लिखेंगे नसर निगारी? नसर निगारी के लिए भी वही उसूल बताए गए हैं। नंबर 1 तमहीद, मतन और इख्तिताम। तमहीद क्या होता है? तमहीद में आपको ये बताना होता है कि जो भी वाक़या है कब पेश आया। ठीक है, पहला तमहीद होता है, उसमें आप बताएंगे वाक़या कब पेश आया, किस मौके का है, किस तारीख़ का है। फिर तजावीज़, किसी मुकालमे, फ़िक्रे, कौल या किसी सवाल से आगाज़ किया जा सकता है। मकसद ये है कि आप अगर वाक़या लिखते हैं तो आपने क्या करना है कि आप उससे शुरू कर सकते हैं, डायलॉग से, कोई मुकालमे से आप वाक़या शुरू करें। ठीक है, डायलॉग लिखें, ठीक है, उसके ज़रिए वाक़या शुरू करें। या फिर उन्होंने बताया है कि आप जो है वो सवाल से, कोई सवाल करके आप पूछ सकते हैं, वाक़या लिख सकते हैं। ठीक है, अच्छा, फिर उसके बाद आपको लिखना मसलन छक्का, सारा स्कूल तालियां बजा रहा था, कहीं कहीं मुकालमे इस्तेमाल कीजिए। ठीक है, तो कहीं आप मुकालमे इस्तेमाल कीजिए और कहीं आप वैसे ही वावेन लगाकर, कॉमा लगाकर, इन्वर्टेड कॉमा लगाकर आप किसी की बात करना चाह रहे हैं, कॉल करना चाहें तो इसे, जैसे कि मरियम जल्दी आओ, इन्वर्टेड कॉमा में लिखा। और मैं भागती हूँ, कोई वाक़या आप लिख रहे हैं, जैसे कि फ़र्ज़ करो कोई गिर गया है, कोई हादसा पेश आ गया है, तो उस सूरत में आप वाक़या शुरू करोगे। मैंने अचानक देखा तो वो गिर चुका था, मैंने मरियम को आवाज़ लगाई, मरियम जल्दी आओ, ये देखो ये क्या हुआ। इस तरीके से आप उस वाक़े का
آغاز کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح شروع کرنے کے بعد آپ اصل واقعہ شروع کر سکتے ہیں۔ وہ پچھلے جون کی گرمیوں کی ایک شام تھی، یا پھر آپ ایسے واقعہ شروع کر دیں پچھلے جون کی یا پچھلے سردیوں کی دسمبر کی تاریخ رات تھی، یا سخت بارش ہو رہی تھی، کہ بجلی چمک رہی تھی، ایسے کر کے بھی واقعہ شروع کر سکتے ہیں۔ صحیح، مطلب بتایا گیا ہے کہ واقعہ آپ اس طریقے سے منظر کشی کر کے آپ لکھ سکتے ہیں۔ جو بھی منظر ہے، تیز دھواں دھار بارش، ٹھیک ہے، درختوں کا ہلنا، سبزے کا لہکنا، کچھ بھی، کوئی منظر بھی۔ اچھا، اس کے بعد لکھا ہوا ہے متن۔ متن کیا ہوتا ہے؟ نفس مضمون۔ متن میں آپ نفس مضمون سے مضمون میں ہم کرتے ہیں، جو بھی نفس مضمون ہے وہ لکھتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوا تھا، تفصیلات، مطلب آپ نے شروع کیا پچھلے دنوں دسمبر کی بات ہے، اب کیا ہوا تھا، وہ تفصیلات جو آپ لکھو گے متن میں لکھو گے۔ یا پھر آپ تجاویز کیا ہوتا ہے، یعنی کوشش کیجیے کہ آپ تمام حصیات، تجاویز جو لکھا ہوا ہے، تجاویز آپ کو نہیں لکھنی، مصنفہ نے جو ہے آپ کو مختلف تجاویز دی ہیں کہ ایسے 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 کریں، یہ ترکیب ہو سکتی ہے، تجویز دی ہے کہ آپ تمام حصیات کیا، سینسز، مثلا چھونے، دیکھنے، سونگنے، چکھنے، سننے کی حصے متعلق الفاظ اور جملے استعمال کریں۔ مثلا ہر طرف تیل کی بو پھیلی ہوئی تھی، اس سے کیا کون سی سامنے آئی، سونگنے کی حص۔ میں نے دیکھا، یہ کون سی آ گئی، کون سی حص آ گئی، دیکھنے کی آ گئی۔ پھر دوسری والی کون سی ہے، چکھنے کی، انتہائی کڑوا ذائقہ تھا، ٹھیک ہے، یہ چکھنے کی آ گئی۔ اور پھر سننے کی جہاں تک آئے گی، میں نے اپنے کانوں سے سنا، سننے کی آ گئی۔ اس طریقے کے الفاظ استعمال کر کے آپ اپنا کوئی بھی واقعہ لکھ سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد سبزہ زار، پھولوں میں تتلیاں اڑتے پھولوں کی طرح تھیں، باغ میں لگی ریلنگ برف کی طرح ٹھنڈی لگی، یہ بھی حصیات ہیں، یعنی چھونے کی حص ہے، ٹھیک ہے، ٹچ، جیسے ہم نے چھوا تو میں احساس ہوا کہ ٹھنڈی ہے۔ مزیدار گرما گرم پکوڑے، کھانے پینے کی بات ہو رہی ہے، ذائقے کی حص ہے۔ چاروں طرف منڈوں کے خراٹوں کا شور، یہ بھی سننے کی حص استعمال ہو رہی، اس گاڑیوں کا شور، اس طرح کوئی بھی آپ استعمال کریں جس سے کہ حصیات کے سینسز ہوں سارے۔ اچھا، اس کے بعد پھر ہم جاتے ہیں ختم کی طرف، یعنی کہ اختتام، یعنی کہ آخری پیراگراف۔ اب آخری پیراگراف میں کیا کرنا ہے، اس میں کسی رائے کا، دعا کا، کوئی قول، کوئی شعر۔ اب یہاں مصنفہ نے لکھا ہے نوٹ، اپنا پہلا مسودہ تیار کیجیے، دوبارہ پڑھیے، املا اور زبان کی اخلاق درست کیجیے، خیالات کی ترتیب درست کیجیے، ترمیم میں اضافہ کرنے کے بعد معلم کو دکھائیے، ان کے اچھا، یہ انہوں نے نوٹ دیا ہے کہ آپ جب لکھ لیں گے واقعہ تو آپ نے کیا کرنا ہے، صحیح، ٹیچر کو دکھانا ہے، ٹیچر جو غلطیاں نکالیں گی ان غلطیوں کی اصلاح کرنی ہے، یہ انہوں نے ایک نوٹ دیا ہے۔ اختتام میں ظاہرہ باقی کا خاتمہ کرو گی، اپنے جو بھی واقعہ آپ لکھ رہے ہو ناقابل فراموش، کہ اس طرح سے، اور آج تک جب بھی میں یاد کرتا ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس واقعے کو یاد کر کے، تو یہ اب اس طریقے سے آپ اس واقعے کا اختتام کرو گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں آپ روزمرہ محاورے، ضرب الامثال کا اس طرح کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، محاورے، ضرب الامثال، ٹھیک ہے، سے بھاگتے چور کی لنگوٹی صحیح، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، اس طرح کوئی بھی ضرب الامثال دے کر، یا آسمان سے باتیں کرنا، ٹھیک ہے، اس طرح سے کوئی محاورے وغیرہ استعمال کر کے آپ اپنے جو ہے واقعہ نگاری لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ پہلے پینسل سے کر لیجیے، پینسل کر کے مجھے کاپی بھیجیں گے تو میں چیک کر لوں گی، پھر جب چیک ہو جائے تو پھر اس کو آپ قلم سے کر لیجیے، یا پھر کوئی رف پیج پہ لکھ کے اس کاپی پہ رکھ کے بھیج دیجیے، میں چیک کر لوں گی، ٹھیک ہے بچوں۔ اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔